बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको सल्तनत उस्मानिया यानी सबसे बड़ी इस्लामी सल्तनत के अरूज व ज़वाल की दास्तान सुनाएंगे और आपको ऐसी दिलचस्प मालूमात देंगे जो आप यकीनन नहीं जानते होंगे। ये सल्तनत कैसे बनी और 600 साल की तवील हुकूमत मुकम्मल करने के बाद इस सल्तनत का ज़वाल क्यों हुआ, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। इस वीडियो में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल ट्रैवल विद सैफ अली को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की मुनफरिद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नाजरीन, इस सल्तनत में मशरक़ वुस्ता, मगरबी यूरोप और शुमाली अफ्रीका के काफ़ी हिस्से शामिल थे। इस इस्लामी वसी तर सल्तनत को सल्तनत उस्मानिया कहा जाता है। आज हम जानेंगे कि सल्तनत उस्मानिया की शुरुआत कहाँ से हुई, कैसे ये सल्तनत अरूज पर पहुंची और इस सल्तनत के क़याम की कुछ पोशीदा बातें भी आपको बताएंगे और इस अजीम सल्तनत को ज़वाल कैसे आया ये भी आपको बताने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि किस वजह से ये सल्तनत क़याम अमल में लाई गई, यानी कि इस सल्तनत के क़याम का पस मंज़र क्या था। दोस्तों, 13वीं सदी ईस्वी के वक्त एक तरफ मशरक़ी रोम यानी कि बाज़ंतीनी सल्तनत ज़वाल पजीर हो रही थी, यहाँ के ज़्यादातर लोग ईसाईयत मज़हब को फॉलो कर रहे थे, और दूसरी तरफ रोम के तुर्की सुल्जूक रियासत को मंगोल तबाह कर चुके थे। रोम यानी कि एशिया के कुछ हिस्से यानी अनातोलिया का इलाका, जिसको आज हम तुर्की के नाम से जानते हैं, सल्जूक रियासत के ज़वाल के बाद अनातोलिया का इलाका बहुत ही छोटी छोटी तुर्की रियासतों या इलाकों, या अगर यूँ कहें कि छोटे छोटे टर्किश कबाइल में तकसीम हो गया था तो ये ठीक होगा। ये कबाइल दूसरे इलाकों में जाकर कब्ज़ा जमाने के माहिर थे। ये कबाइल बेहतरीन जंगजू थे। ये लोग अपनी रिवायात के ज़ेर असर अपनी जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करते थे। ये लोग आज़ाद थे और किसी भी सल्तनत का हिस्सा नहीं थे। नाज़रीन, इन्हीं कबाइल में से एक मजबूत तरीन लीडर सामने आया जो तुर्क लोगों के दरमियान इत्तेहाद पैदा करके एक सल्तनत की बुनियाद रखता है, और ये एक ऐसी सल्तनत होती है जो आगे चलकर 3 बड़े आज़मों तक फैल जाती है। तो आइए जानते हैं कि कौन था ये मजबूत लीडर जिसने सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। दोस्तों, अनातोलिया के ज़्यादातर टर्किश लोग अपने आप को गाजी यानी इस्लाम के लिए लड़ने वाले लोग मानते थे। ये लोग इस्लामी रिवायात पर किसी भी किस्म का कोई समझौता नहीं करते थे और इस्लाम के तौर तरीक़ों पर बहुत ही मजबूती से ज़िंदगी गुजारते थे। इन लोगों ने 13वीं सदी के अवाखिर में बाज़ंतीनी सल्तनत के कुछ इलाकों को अपने ज़ेर करने की कोशिशें शुरू कर दी। इन गाजियों में जो सबसे ज़्यादा कामयाब गाजी थे उनका नाम था उस्मान। मगरब के लोग इनको ओथमान कहते थे और इनके मानने वालों को ऑटोमन्स कहा जाने लगा। ये अपनी कामयाबियों के बलबूते पर 1300 से 1326 ईस्वी के दरमियान उस्मान अनातोलिया में एक छोटी सी मुस्लिम रियासत कायम कर लेते हैं और आगे चलकर ये अजीम सल्तनत उस्मानिया बन जाती है। उनके साथी ज़मीनें ख़रीद कर अमीरों के साथ गठजोड़ कायम करके और कुछ इलाकों को फतह करके इस रियासत की बुनियाद रखते हैं। उस्मानियों की कामयाब फ़ौज का सेहरा उनके फ़ौज के गन पाउडर के इस्तेमाल को माना जाता है। उन्होंने अपनी आर्मी में तीर अंदाज घुड़सवारों को जगह दी। ये लोग हमला करने में तोपों का इस्तेमाल करने वाले चंद पहले लोगों में से थे। इन लोगों के आगे बड़े बड़े मजबूत शहर भी रेत की दीवार साबित होते थे। उस्मान गाजी के बेटे ओरहान या उरखान अव्वल दूसरे उस्मानी लीडर थे। ये खुद को सुल्तान कहते थे। 1361 में उस्मानी बाज़ंतीनी सल्तनत के दूसरे सबसे अहम शहर एड्रियानोपोल पर कब्ज़ा जमा लेते हैं। इसका मौजूदा नाम एड्रिन है और ये शहर जदीद तुर्की में कायम है, और इस तरह अनातोलिया से एक नई टर्किश सल्तनत शुरू होती है। दोस्तों, उस्मान, उरखान और फिर मुराद अव्वल जैसे बड़े लीडर्स के ज़ेर निगरानी सल्तनत उस्मानिया तेज़ी से बढ़ती चली जाती है। मुराद अव्वल के बाद सुल्तान बनते हैं बायज़द अव्वल। इनके दौरे हुकूमत में एक ऐसा हादसा होता है जिसकी वजह से सल्तनत में तोसी का अमल कुछ वक्त के लिए रुक जाता है। नाजरीन, 1400 ईस्वी में वस्ती एशिया के समरकंद का एक बागी शख्स जो एक जंगजू भी होता है, वो सल्तनत उस्मानिया की तोसी के अमल को रोक देता है। पाँव में तीर लगने की वजह से मुस्तकिल तौर पर ज़ख्मी हुए इस ज़ख्मी शख्स को तैमूर इलिंग या इंग्लिश में तैमूर द लेम कहा जाता है। यूरोपी लोग इसे टेमिलियन बोलते थे। ये वही तैमूर था जिसने 1398 में तुगलक दौरे हुकूमत के दौरान इंडिया में अपना खौफ कायम किया था।
تیمور نے آج کے دن کے عراق میں موجود بغداد شہر کو، جو کہ ایک مضبوط شہر مانا جاتا تھا، اسے پوری طرح تباہ و برباد کر دیا تھا۔ 1402 میں ہونے والی لڑائی جنگ انقرہ میں عثمانیوں کو بری طرح سے شکست سے دوچار کیا تھا۔ اس ہار نے عثمانیوں کی سلطنت کی توسیع کے کام میں کچھ وقت تک رکاوٹ پیدا کر دی تھی، لیکن جلد ہی تیمور اپنی توجہ چائنا کی طرف کر لیتا ہے اور عثمانی سلاطین پھر سے اپنی طاقت دوبارہ بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد 1453 میں عثمانی تاریخ کا سب سے بڑا حادثہ ہوتا ہے محمد دوم فاتح قسطنطنیہ۔ ناظرین، 1451 میں جب محمد دوم سلطان بنتے ہیں، اس وقت قسطنطنیہ جو بازنطینی سلطنت کا دارالحکومت ہوا کرتا تھا، اس کی آبادی 10 لاکھ سے کم ہو کر صرف 50,000 رہ جاتی ہے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ قسطنطنیہ کی طاقت زوال کا شکار ہو رہی تھی۔ اپنی دیواروں کے باہر کسی بھی علاقے پر ان کا کنٹرول نہیں رہ گیا تھا، لیکن باسفورس کی ریاست پر ان کا راج ابھی بھی قائم تھا۔ باسفورس سلطنت بحر سیاہ کو بحر مارمرا سے جوڑتی تھی اور ایشیائی ترکی کو یورپی ترکی سے بھی جوڑتی تھی۔ اس بحری راستے کو کنٹرول کرنے کا مقصد تھا کہ یہ عثمانیوں کے ایشیائی اور یورپی علاقوں کو کبھی بھی ختم کر سکتے تھے، یعنی ان بحری راستوں کو نقصان پہنچا سکتے تھے۔ محمد دوم اس خطرے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتے تھے۔ 21 سال کی عمر میں سلطان بننے کے کچھ عرصہ بعد ہی وہ قسطنطنیہ کو فتح کرنے کا ارادہ کر لیتے ہیں اور 1453 میں وہ اپنا حملہ کر دیتے ہیں۔ محمد کے ترکی افواج انتہائی طاقتور توپوں کے ساتھ شہر کی دیواروں پر گولہ باری شروع کر دیتے ہیں۔ ان میں سے ایک 26 فٹ کی بندوق تھی جو 1200 پاؤنڈ کے گولے مار رہی تھی۔ ناظرین، باسفورس کی ریاست اور بحر مارمرا کے بیچ گولڈن ہارس کے پار ایک کڑی تھی جو ترکش افواج کو شہر کی حدود سے باہر رکھے ہوئے تھی۔ پھر ایک رات محمد کی آرمی ایک دلیرانہ طریقہ اختیار کرتی ہے۔ یہ باسفورس سے اپنے 70 بحری جہازوں کو ایک کڑی پر لا کر کھڑا کر دیتی ہے۔ اب محمد کی آرمی قسطنطنیہ کے 2 طرف سے حملہ کر رہی تھی۔ 7 ہفتوں تک یہ شہر خود کا بچاؤ کرتا رہا، لیکن آخر کار ترکش لوگ اس دیوار کو توڑ کر شہر کے اندر داخل ہو جاتے ہیں اور اس طرح سے ہزاروں سال سے قائم بازنطینی سلطنت آخرکار ختم ہو جاتی ہے۔ قسطنطنیہ کی جیت کے بعد ہی محمد دوم کو سلطان محمد فاتح کہا جانے لگتا ہے۔ یہ ایک بہترین حکمران بھی ثابت ہوتے ہیں۔ قسطنطنیہ کو یہ نئے شہریوں کے لیے کھول دیتے ہیں۔ یہودیوں، عیسائیوں اور مسلمانوں کے لیے یہ علاقہ آباد کاری کے لیے پیش کر دیا جاتا ہے اور یہ لوگ اس شہر کی تعمیر عصر نو میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کا نام بدل کر استنبول کر دیا جاتا ہے اور اسے عثمانیہ سلطنت کے نئے دارالحکومت کے طور پر مانا جانے لگتا ہے۔ استنبول شہر جلد ہی تجارت اور روایات کا سب سے بڑا شہر بن جاتا ہے، لیکن قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے اثرات صرف یہیں تک محدود نہیں ہوتے، اس کے کچھ بہت بڑے اثرات بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ آئیے سمجھتے ہیں۔ ناظرین، قسطنطنیہ کا زوال یعنی کہ مشرقی رومن سلطنت کا خاتمہ یہ ایک بڑے مسئلے کو جنم دیتا ہے۔ اس سے پورے یورپ میں ایک طرح کا پاور ویکیوم بن جاتا ہے، کیونکہ سلطنت رومہ اپنے وقت کا ایک مضبوط قلعہ اور عیسائیت کا سب سے بڑا منبع تصور کیا جاتا ہے، اور اس کی جگہ اب سلطنت عثمانیہ لے لیتی ہے، جو کہ ایک اسلامی سلطنت تھی۔ اسی وجہ سے یورپ کے عیسائی اور عثمانیوں کے درمیان مذہبی جنگیں بھی شروع ہو جاتی ہیں، جنہیں کروسیڈز کہا جاتا ہے۔ سلطنت عثمانیہ سب سے بڑی اسلامی سلطنت تھی اور اس سلطنت کے ہر سلطان کو مذہبی پیشوا کے طور پر مانا جاتا تھا، لیکن سب سے بڑا اثر تجارت کی غرض سے پیش آیا، کیونکہ مشرق کو جانے والے راستے پہلے بازنطینی سلطنت کا حصہ ہوا کرتے تھے اور سالوں سے ان کی تجارت یورپی ممالک کے ساتھ انہی راستوں کے ذریعے ہوتی تھی، اور اب یہ راستے سلطنت عثمانیہ کے زیر آ چکے تھے۔ اس لیے یورپین طاقتیں کوئی متبادل راستوں کی تلاش شروع کر دیتی ہیں، جن میں کولمبس کا امریکی راستہ اور واسکو ڈے گاما کا انڈیا والا راستہ بھی ان یورپین کے زیر نظر تھا، اور یہیں سے یورپی ممالک نے ایشیا اور امریکہ میں کالونیز بنانا شروع کیا۔ اس کے علاوہ قسطنطنیہ کے عیسائیوں کے ہاتھ سے نکل جانے کے بعد یونانی معلم یہاں سے اٹلی کی طرف ہجرت کرتے ہیں اور اپنے ساتھ ہزاروں کی تعدادوں میں یونانی رسم الخط اور لاطینی رسم الخط بھی اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ انہی رسوم الخط کو بعد میں ریکور کرنے کے بعد یورپ میں رینائسنس پیریڈ کی شروعات ہوتی ہے۔ اسی طرح فتح قسطنطنیہ کے اثرات پوری دنیا میں نظر آتے ہیں۔
एक तरह से इसे पूरी दुनिया की तारीख का टर्निंग पॉइंट भी कहा जा सकता है। नाज़रीन, बाज़ंतीनी सल्तनत को हराने के बाद उस्मानी मगरबी एशिया और अफ्रीकी इलाकों में फतूहात शुरू करते हैं, लेकिन सल्तनत उस्मानिया अभी तक अपने उरूज तक नहीं पहुंची थी। उसके लिए ज़रूरत थी सुल्तान सुलेमान अव्वल के दौरे हुकूमत की, जिन्हें सल्तनत उस्मानिया में फतूहात के लिहाज से सबसे बड़ा सुल्तान माना जाता है। नाज़रीन, सुल्तान सुलेमान अव्वल 1520 में सुल्तान बनते हैं और 46 साल तक सल्तनत पर हुकूमत करते हैं। उनकी रियाया उन्हें इंसाफ पसंद बादशाह के तौर पर जानती थी। उन्हें सलमान द मैग्निफिसेंट भी कहा जाता था। सलमान एक बेहतरीन सिपा सालार थे। 1521 ईस्वी में उन्होंने अहम यूरोपीय शहर बेलग्रेड को फतह कर लिया था। नाज़रीन, अगले साल तुर्की की अफवाज मेडिटेरियन में रोड नामी जजीरे, जो कि आज यूनान का हिस्सा है, उसको जीत लेते हैं और मेडिटेरियन पर भी इनका असर व रसूख कायम हो जाता है। अपनी मजबूत बहरी फौजों की बदौलत उस्मानी शुमाली अफ्रीका के साहिल पर वाक़े त्रिपली, जो आज के लीबिया का दारुल हुकूमत है, उसको भी फतह कर लेते हैं। ये शुमाली अफ्रीका की कोस्ट लाइन यानी साहिल पर बसे लोगों को भी अपने ज़ेर करना जारी रखते हैं। उस्मानी शुमाली अफ्रीका के साहिली इलाकों को ही फतह करते हैं और इस खिते के तमाम तिजारती रास्तों को आसानी से फतह कर लेते हैं। 1526 में सुलेमान वस्ती यूरोप में अपना खौफ बनाते हुए हंगरी और ऑस्ट्रिया की तरफ बढ़ते हैं और इनकी हदूद ऑस्ट्रिया शहर की हदूद तक फैल जाती हैं। ये लोग वियना को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हंगरी पर इनका कंट्रोल मुकम्मल हो जाता है। इस तरह ये इस्तांबुल में बैठे द मैग्निफिसेंट सुलेमान वस्ती यूरोप, शुमाली अफ्रीका और वस्ती एशिया के लोगों के साथ जंग करते हैं। इनके दौर को उस्मानी दौर का सुनहरी दौर भी कहा जाता है। दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया जब अपने अरूज पर थी तो इसमें तुर्की, यूनान, बल्गारिया, मिस्र, हंगरी, मैसेडोनिया, रोमानिया, उर्दन, फ़लस्तीन, लेबनान, सीरिया और अरब ममालिक का कुछ हिस्सा और शुमाली अफ्रीका के साहिली इलाके शामिल थे। लेकिन उस्मानियों ने हिंदुस्तान में घुसने की कोशिश तक नहीं की। आखिर क्यों? दोस्तों, इंडिया को फतह करने के लिए उस्मानियों को पहले ईरान की सफ़वी सल्तनत को शिकस्त देना ज़रूरी था, क्योंकि इंडिया में पहुंचने का ज़मीनी रास्ता यहीं से होकर गुजरता था। लेकिन सफ़वी सल्तनत अपने आप में एक मजबूत सल्तनत थी। उस्मानियों ने इनके साथ बहुत सी जंगें भी लड़ी थीं, लेकिन फिर भी वो सफ़वी सल्तनत को शिकस्त देने में नाकाम ही रहे थे। इसीलिए इंडिया को ज़मीनी रास्तों के ज़रिए फ़तह करने का मौका उस्मानियों को ना मिल सका। इसके अलावा समंदरी रास्तों से इंडिया में आना बहुत मुश्किल था, लेकिन उस्मानियों के राब्ते इंडिया के साथ ज़रूर देखे जा सकते हैं, जैसा कि दक्कन की बहामनी सल्तनत और उस्मानियों के दरमियान सफारतकारी के ताल्लुकात की बहुत सी निशानियां मिलती हैं। इसके अलावा उस्मानियों की बहुत सी चीज़ें इंडिया में इस्तेमाल भी की जाती थीं। इसके अलावा उस्मानियों ने इंडिया के मगरबी साहिल पर अपना असर व रसूख बनाने की कोशिश भी की थी, क्योंकि वो इंडियन ओशन पर होने वाली तिजारत को कंट्रोल करना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने मगरबी इंडिया के साहिल पर वाक़े लोकल इस्लामी हुकूमतों के साथ गठजोड़ भी किया था और पुर्तगालियों से जंग भी लड़ी थी, जबकि गुजरात के हुक्मरान बहादुर शाह के साथ गठजोड़ कायम करने की कोशिश भी की गई थी। उस वक्त इंडियन ओशन पर पुर्तगाली अपनी बहरी फौज के दम पर कंट्रोल कायम कर चुके थे, लेकिन बदकिस्मती से दोनों के बीच हुई जंगें, जैसा कि 1538 में पुर्तगालियों ने उस्मानियों को शिकस्त दी थी, इंडिया को उस्मानी फतह तो नहीं कर पाए, लेकिन इनकी सल्तनत दुनिया की अजीम तरीन सल्तनतों में से एक सल्तनत थी। नाज़रीन, इतनी बड़ी सल्तनत को उस्मानी सलातीन आखिरकार कैसे चलाते होंगे, आइए समझते हैं। दोस्तों, उस्मानी अपनी तरफ से फतह किए हुए लोगों के साथ अक्लमंदी से पेश आते थे। ये फतह किए हुए इलाकों को सुल्तान की तरफ से लगाए गए लोकल लोगों की मदद से चलाते थे और अक्सर औकात कैदियों की ज़िंदगियों को बेहतर करने का काम भी करते थे। सुल्तान सुलेमान के दौरे हुकूमत में जब ये सल्तनत वसी व अरीज़ हो जाती है, तब उसे एक बेहतरीन गवर्नमेंट स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत होती है। उस्मानियों को एक फ़ाल हुकूमती ढांचा मुहैया करना सुलेमान द मैग्निफिसेंट की सबसे बड़ी कामयाबी कहा जा सकता है। उन्होंने जराइम को कंट्रोल करने के लिए छोटे छोटे मगर कारगर कवानीन बनाए और इसके साथ ही टैक्स भी लगाए। इसके अलावा हुकूमत और बड़े बड़े ऑफिसर्स को ये लोग असर नौ तामीर करते थे।
ان تبدیلیوں کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں مثبت انداز میں بدل جاتی ہیں اور سلیمان لا گیور کا لقب پاتے ہیں۔ سلیمان کے تقریباً 20,000 کے قریب غلام محل میں بڑے عہدوں پر کام کرتے تھے۔ یہ لوگ دراصل عیسائیوں کے فتح کیے گئے علاقوں میں سے لیے گئے نوجوان لوگ ہوا کرتے تھے۔ آرمی انہیں پڑھاتی تھی، یہ اسلام قبول کرتے تھے اور پھر انہیں فوجیوں کی تربیت بھی دی جاتی تھی۔ انہی میں سے 30,000 فوجیوں کی فورس کو صرف سلطان کا وفادار رہنے کی ٹریننگ دی جاتی تھی۔ اس فورس کو جنیسریز کا نام دیا جاتا تھا۔ اپنے بہترین ڈسپلن کی وجہ سے یہ عثمانی فوج کا دل کہلاتے تھے، یہاں تک کہ کئی بار کرسچن خاندان سلطان کو کہتے تھے کہ ان کے بچوں کو سلطان کی خدمت میں لے لیا جائے، کیونکہ ان میں سے بہادر فوجیوں کو بڑے بڑے گورنمنٹ کے عہدوں پر بھی فائز کر دیا جاتا تھا۔ مسلمان ہونے کی وجہ سے عثمانی سلاطین اسلامی قوانین کو فالو کرتے تھے۔ اسی کے مطابق عثمانی دوسرے مذاہب یعنی یہودیوں اور عیسائیوں کو ان کی کھلم کھلا عبادت کرنے کی اجازت دیتے تھے۔ یہ ان لوگوں کو اپنی قوم کی ہی طرح سمجھتے تھے اور ان کے پادری یا ربی سلطان سے کسی بھی مسئلے پر بات چیت کر سکتے تھے۔ ناظرین، سلطان سلیمان کے دور میں سلطنت کو عروج تو ملتا ہے، لیکن ساتھ ہی آہستہ آہستہ اس سلطنت کا زوال بھی شروع ہو جاتا ہے۔ دوستو، 1600 عیسوی سے عثمانی سلطنت کی یورپ سے معاشی اور فوجی اجارہ داری ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس وقت یورپ صنعتی اعتبار سے بہت تیزی سے ترقی شروع کر دیتا ہے۔ وہیں دوسری طرف عثمانی سلطنت عجیب و غریب طرز حکمرانی کی وجہ سے اپنی عظمت کھونا شروع کر دیتی ہے۔ سلیمان اپنے سب سے قابل بیٹے مصطفیٰ کو قتل کروا دیتے ہیں، دوسرے بیٹے کو ملک بدر کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ان کے تیسرے بیٹے سلیم دوم تخت نشین ہو جاتے ہیں، جو کہ ایک انتہائی غیر سنجیدہ سلطان کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ ناظرین، اس دور میں یہ باتیں بھی تاریخی کتب میں لکھی ملتی ہیں کہ اس وقت جو بھی سلطان بنتا تھا وہ اپنے بھائیوں کو قتل کروا دیتا تھا، جس سے ان کا کوئی متبادل نہ رہے۔ اس کے علاوہ عثمانی بادشاہ اپنے ہی بیٹوں کو قیدی بھی بنا دیتے تھے، جس کی وجہ سے ان کی تعلیم اور دوسری دنیا سے رابطہ منقطع ہو جایا کرتا تھا۔ یہی عمل لگاتار کمزور سلاطین کی آمد کا سبب بنتا ہے، جو کہ آخرکار اس عظیم سلطنت کے خاتمے کا سبب بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ اور انڈیا کے ساتھ تجارتی معاملات بھی عثمانی سلطنت کو کمزور کر دیتے ہیں۔ پھر 1683 میں جنگ ویانا میں عثمانی ترکوں کو شکست ہو جاتی ہے۔ یہ ہار ان کے گرتے ہوئے سٹیٹس کو اور زیادہ گرا دیتی ہے۔ اگلے 100 سالوں تک یہ سلطنت اپنے اہم ترین علاقوں کو آہستہ آہستہ مختلف جنگوں میں کھو دیتی ہے۔ 1830 میں یونان بغاوت کے ذریعے سلطنت عثمانیہ سے الگ ہو جاتا ہے اور 1878 میں برلن میں ایک کانفرنس کے بعد رومانیہ اور بلغاریہ بھی آزاد ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد 1912 اور 1913 میں ہوئی جنگ بیلکن کے دوران عثمانی سلطنت یورپ میں موجود تقریباً سارے علاقوں کو کھو دیتی ہے۔ اب صرف عثمانی سلطنت کا خاتمہ ہونا باقی تھا، اس کی عظمت اور جاہ و جلال تو ختم ہو ہی چکا تھا۔ دوستو، پہلی جنگ عظیم شروع ہونے کے وقت عثمانی سلطنت پہلے ہی ختم ہو رہی تھی اور ایسے میں عثمانیوں کی آرمی 1914 میں جرمنی اور آسٹریا اور ہنگری کی طرف سے جنگ میں شامل ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اکتوبر 1918 میں دوسری آرمی کی طرف سے اس آرمی کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد عثمانیوں کے زیادہ تر علاقوں کو برطانیہ، فرانس، یونان اور رشیا کے درمیان تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ عثمانی سلطنت آخرکار 1922 میں ختم ہو جاتی ہے، جب عثمانی سلطان کا لقب ختم کر دیا جاتا ہے۔ 29 اکتوبر 1923 کو مصطفیٰ کمال اتا ترک کی حکمرانی میں ترکی کو ایک ریپبلک ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ 1923 سے لے کر 1938 تک ترکی کے پہلے صدر بنے رہتے ہیں اور ترکی کو تیزی سے ایک سیکولر ملک اور مغربی روایات کا حامل ملک بنانے کے لیے بہت سی تبدیلیاں کرتے ہیں۔ دوستو، اس طرح 13ویں صدی میں عثمان غازی نے اناطولیہ میں ایک ترکش قوم کے لیے ایک چھوٹی سی سلطنت کی بنیاد رکھی، جو 15ویں صدی کے آخر تک 3 براعظموں تک بڑھ جاتی ہے۔ حالانکہ اتنی بڑی سلطنت کو سنبھالنے کے لیے مضبوط ترین حکمرانوں کی ضرورت تھی، اور جب عثمانی سلاطین کمزور ہونے لگتے ہیں تو سلطنت کا زوال ہونا طے تھا۔ 600 سال تک راج کرنے والے عثمانی ترکوں کو اکثر ان کی مضبوط افواج، تعمیرات، اسلامی روایات اور ان کی عظمت کی وجہ سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس عظیم سلطنت کا اثر و رسوخ آج بھی ماڈرن ترکی کی عوام میں دیکھا جا سکتا ہے۔
नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि ये मालूमाती वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और अपने इस छोटे से चैनल का भी अपने मेज़बान सैयद सैफ अली को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं एक और मालूमाती वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।